अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सैयद शुजात। आज मैं मौजूद हूं DHQ हॉस्पिटल मीरपुर के बाहर और आज मैं बात करूंगा एक ऐसे मर्द की जिसमें इंसान मुब्तला तो होता है, उससे लड़ रहा होता है, लेकिन खुद इंसान को इस बात का इल्म नहीं होता। आइए चलते हैं अंदर डॉक्टर साहब के पास और करते हैं इस पर बात। ये तो हम डॉक्टर साहब के पास पहुंच चुके हैं और इनसे मिलते हैं और पूछते हैं अपने सवाल। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक है। ठीक है, आप कहिए। अच्छा डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो आप हमें अपना तारुफ करवाइए। मेरा नाम डॉक्टर शकील आसिफ है जी। मैं नफ्सियात का डॉक्टर हूँ और यहाँ पे पढ़ा भी रहा हूँ मेडिकल कॉलेज में, और साथ में जो है ना नफ्सियात के मरीज देखता हूँ, OPD करता हूँ और नफ्सियाती अमराज का दाखिला भी करते हैं। नहीं, ये क्या ये बात सच है कि सिर्फ पागल ही जो होते हैं आपके पास आते हैं कि और आम इंसानों में भी नफसियाती अमराज पाए जाते हैं? नहीं देखे शाह साहब, पागलपन तो कोई चीज़ नहीं है दुनिया में, कहीं कोई ऐसा मसला ना ये टर्म यूज। लेकिन हम जिस माशरे में रह रहे हैं, अगर कोई इंसान नफसियाती अमराज के साइकेट्रिस्ट के पास जा रहा होता है और लोग ये कहते हैं मैं को पागल थोड़ी हूँ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, इस चीज को लोग मानने के लिए तैयार ही नहीं होते। नफ्सियाती अमराज किसी को भी हो सकते हैं ना, एंग्जाइटी है, डिप्रेशन है, ठीक है। आप जब भी किसी दबाव के या टेंशन का शिकार होते हैं ना, या मिसाइल का शिकार होते हैं, तो आपको नफसियाती मसला हो सकता है। इसलिए ये कोई ऐसा पागलपन वाला दौरा नहीं होता, ये सिर्फ एक गलत वर्ड या गलत लफ्ज यूज किया जाता है। मसाइल हर किसी के साथ हो सकता है। लोग अक्सर इस तरह के मसाइल में पहले तो लोगों को पता ही नहीं चलता, उन्हें खुद को वो डिफाइन ही नहीं कर पाते कि हमारे साथ कोई ऐसा मसला चल रहा है। तो ये हमें बताएं कि कैसे किसी को पता चले कि आया वो नफसियाती अमराज के अंदर मुब्तला है, वो इस बीमारी से लड़ रहा है और उसे एक डॉक्टर की ज़रूरत है। कैसे उस बंदे को पता चले, वो कौन से खुद के अंदर ऐसे को पॉइंट्स देखे कि वो ये चीज़ खुद को डिस्क्राइब कर पाए, इस चीज़ के लिए तैयार कर पाए कि अब मुझे एक डॉक्टर की ज़रूरत है और मुझे चल के एक साइकेट्रिस्ट के पास उसे दिखाना है। बात यह है कि हमारे यहाँ एक मिथ बनी हुई है कि जब भी आपको ये मसले होते हैं ना, मूड का मसला हो गया, लड़ाई झगड़ा हो गया, नींद की कमी हो गई, तो ज़्यादातर लोग आमल पीर और ये जो इस तरह के लोग होते हैं तावीज़ और तावीज़ गंडा करते हैं, उनके पास जाने की कोशिश करते हैं ज़्यादातर। ठीक है, मेरा ख्याल है कि इस पे हमें अवेयरनेस फैलाने की ज़रूरत है। नेट के ऊपर, मीडिया के ऊपर अवेयरनेस प्रोग्राम्स करके, सेमिनार्स और वॉक्स करके कि ये एसेंशियल बीमारियां, जिस तरह आपको हार्ट अटैक है, शुगर है, ब्लड प्रेशर के मसाइल होते हैं, जोड़ों का दर्द होता है, ऐसे ही ये मसला होता है। और अगर जब तक आप इन मसलों को समझेंगे नहीं, आप गलत हाथों में जाएंगे, आप अपनी बीमारी को ख़राब कर देंगे। जिस तरह एक मरीज़ को कोई टेंशन हुई है, स्ट्रेस हुआ है, या वो एग्ज़ाम में फ़ेल हो गया है, या उसका बिजनेस लॉस हो गया है, तो उसकी वजह से उसके मिजाज के अंदर तब्दीली आना शुरू हो गई, चिड़चिड़ापन आ गया, नींद में कमी आ गई, वो लड़ाई झगड़ा कर रहा है और फैमिली से वो सही तरीके से कोऑर्डिनेट नहीं कर रहा, बातचीत नहीं कर रहा। तो ये वो मिसाइल हैं जिनके ऊपर आपको नफ्सियात के डॉक्टर और साइकोलॉजिस्ट के पास जाना। कितने दिन तक ये मसला चले तो आप हमें डॉक्टर से रुजू करना चाहिए? इसकी भी कोई टाइम लाइन तो होगी ना कि इतने दिनों से ज़्यादा अगर ये मसला बढ़ जाता है तो हम डॉक्टर की तरफ रुजू करें? असूली तौर पे 2 हफ्ते तक अगर ये अलामतें मुसलसल रहें ना आपको, ठीक है। और आपको नींद ना आ रही हो, आपका तवज्जो और आपकी काम करने की सलाहियत कम हो गई हो, आपकी नींद मुसलसल और चिड़चिड़ापन, उदासी, परेशानी ज़्यादा, बात बात पे रोना शुरू हो गए हैं, आपके मूड मिजाज में तब्दीली आ गई है, और ये मुसलसल 2 हफ्ते तक अगर ये अलामतें आ रही हैं, तो आपको माहिर नफ्सियात से ज़रूरी रब्ता करना है। और जिस्मानी बीमारियां हो सकती हैं डिप्रेशन की वजह से? शाह साहब, डिप्रेशन की वजह से इसलिए हो सकती हैं कि डिप्रेशन बहुत सारी बीमारियों की जड़ भी है। जब आप बहुत ज़्यादा वरीड होंगे, परेशान होंगे, आप काम काज छोड़ देंगे, आप घर में लेट जाएंगे, तो आपको और मसाइल हो सकते हैं। आपकी ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगा, आपकी शुगर ख़राब हो जाएगी, आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ जाएगा, आपका यूरिक एसिड बढ़ जाएगा, आपकी मैदे की तबीयत बढ़ जाएगी। मैं अक्सर केस देखता हूँ कि इतनी मोटी मोटी फाइलें होती हैं और उसमें नुस्खे पड़े होते हैं, हर तरह की रिपोर्टें, इन्वेस्टिगेशन हुई होती हैं पेशेंट्स की। हमारे मेडिकल कोलीग्स, फिजिशियन, मेडिकल स्पेशलिस्ट बेशुमार दफ़ा देख चुके होते हैं, लेकिन पेशेंट की अलामतें ठीक नहीं होती। तो जब हमारे पास मरीज़ आता है, तो हमारे एक्सप्लोरेशन और हिस्ट्री लेने में पता चलता है कि यहाँ पे कोई नफसियाती मिसाइल चल रहे हैं, जिसको जब हम एक्सप्लोर करते हैं, काउंसलिंग करते हैं, और जब उसका प्रॉपर इलाज होता है, तो पेशेंट बेहतरी की तरफ आना शुरू हो जाता है। तो मैं रिकमेंड करता हूँ, ज़रूर आप एक दफ़ा साइकोलॉजिस्ट, साइकेट्रिस्ट के पास आएँ, अपने मसले को डिस्कस करें और एक बेहतर इलाज की तरफ आएँ। क्योंकि जब आपकी फाइलें इतनी मोटी होने लग जाएँ और उसमें से कुछ ना निकले,
تو کہیں نہ کہیں نفسیاتی پرابلم نظر آ رہا ہوتا ہے. ہمارے معاشرے میں یہ بھی اب یہ مت ہے یا یہ بات میں سچائی ہے کہ کہتے ہیں کہ جو اس طرح کے دماغی امراض پہ ہم جو دوائیاں استعمال کرتے ہیں، کیا یہ آپ کے دماغ پہ اثر انداز ہوتی ہیں، اسے کمزور کرتی ہیں یا کچھ اور اس طرح نہیں، کچھ؟ یہ ایک مت ہے شاہ صاحب. اس لیے مت ہے کہ جس طرح میں یہ کہوں کہ شوگر کی دوائی ہے اور اگر آپ کھائیں گے تو آپ کے گردے ختم ہو جائیں گے، یہ ایسی مت ہے جس کی کوئی بیس کوئی نہیں. ایسے ہی ہمارے بہت سارے لوگوں کے ذہن میں یہ چیز بیٹھی ہوتی ہے کہ آپ نفسیات کی دوائی کھائیں گے تو آپ کا دماغ کمزور ہو جائے گا، آپ کے گردے فیل ہو جائیں گے، آپ کا جگر کام کرنا چھوڑ دے گا. بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں وہ جی دوائیوں پہ چڑھ جائیں گے، ساری عمر کھانی پڑیں گی. ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. ہر چیز کا ایک ٹریٹمنٹ ہے، کورس ہے، علاج ہے. جس طرح میں اسپیشلسٹ ہوں اگر نفسیات کے امراض کا، تو میں دل کے امراض کا بہتر علاج نہیں کر سکتا، یا میں گردے کے امراض کا بہتر علاج نہیں کر سکتا. میں اپنے علاج بیماری کے متعلق بہتر بتاؤں گا مریضوں کو. اس لیے بہتر ہے کہ آپ اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کریں، بجائے اس کے کہ آپ ایک سبزی والے کی اور آپ ایک نائی کی اور ایک نان بھائی کی باتیں سنیں اور ایک پڑوسی کی باتیں سن کے تو آپ اس طرح کہنا شروع کر دیں نہیں جی یہ دوائی میں نہیں کھاتا یا نہیں کھاتی، مجھے نقصان ہو جائے گا. بھائی جو پروفیشنل ہے، جس نے 10-15 سال پڑھا ہوا ہے، آپ اس کے پاس کیوں نہیں آتے؟ وہ آپ کو بہتر مشورہ دے گا. آپ اس سے مشورہ کریں. نفسیات کا ڈاکٹر ہے، سائیکالوجسٹ ہے، وہ آپ کو بہتر بتائے گا کہ آپ کو کون سی دوائی کتنا عرصہ کھانی ہے. اور یہ ضروری نہیں ہوتا کہ ہر مریض کو ساری دوائی ساری عمر چلے گی. کچھ مرض ایسے ہوتے ہیں جو کرونک شکل میں چلے جاتے ہیں، جو ساری عمر کھانی پڑتی ہے. میں یہ نہیں کہتا، کئی بیماریاں ایسی بھی ہوتی ہیں، لیکن اپنی طرف سے ڈیسیژن کر کے دوائی نہ لینا، اپنے ساتھ ظلم کرنا، یہ بھی زیادتی ہے. کیونکہ اکثر مریض سوسائڈ، خودکشی کرنے کی طرف چلے جاتے ہیں، اور جو اچھی ایسی کوئی بیماریاں اس کے اندر ذہنی امراض نارمل انسان کو ڈیتھ پوائنٹ تک لے جائے، ایسی؟ جی بیماریاں بہت ساری ہیں. جیسا ایک شیزوفرینیا بیماری ہے، اگر آپ اس کا علاج نہیں کرائیں گے تو سر پہلے تو یہ جو آپ نے نام لیا مجھے بھی نہیں آ رہا، بڑا مشکل نام ہے، اور ہمیں دیکھنے والے کو بتایا کہ یہ ہے کیا، یہ جو شیزوفرینیا، اسے آپ آسان الفاظ میں تھوڑا بتا اس دیں. کو مالخولیا کی بیماری بھی کہتے ہیں. سر یہ مال ہولیا بھی مشکل ہے. مالخولیا، ٹھیک ہے. یا یوں کہہ لیں کہ دماغی مرض جس میں مریض اپنے آپ میں نہیں رہتا، اس کے مختلف نیگیٹو خیالات آتے ہیں کہ لوگ میرے خلاف ہو چکے ہیں. اس کو بیٹھے بیٹھے آوازیں آتی ہیں کہ لوگ میرے خلاف منصوبے بنا رہے ہیں اور میرے خلاف ہر وقت باتیں کرتے رہتے ہیں. تو یہ وہ بیماری ہے جس میں بندے کا علاج اگر نہ کیا جائے تو وہ ہاؤس باؤنڈ ہو جاتا ہے، گھر سے نکلنا باہر چھوڑ دیتا ہے، اپنی صفائی کا خیال کرنا چھوڑ دیتا ہے. جس وجہ سے ہوتا کیا ہے کہ دوسری بہت سی بیماریاں اس پہ اٹیک کرتی ہیں، جس سے اس کی ڈیتھ کا چانس ہو جاتا ہے. کچھ بیماریاں ہوتی ہیں وہ پرہیز کرنے سے ٹھیک ہو جاتی ہیں. ایسا کوئی عمل جس سے یہ بیماری گھر بیٹھے ٹھیک ہو جائے، انسان اس بیماری میں مبتلا نہ ہو؟ اصل میں ایک تو چیز یہ ہے نا کہ ایک آپ اپنے آپ کو جو ہے نا اتنا مضبوط کر لیں نفسیاتی طور پر، مذہبی طور پر، کہ یہ چیزیں آپ پہ اٹیک نہ کریں. ٹھیک ہے، اپنے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کریں، ہمیشہ چھوٹے چھوٹے مسئلوں پہ سوچنا چھوڑ دیں. اس کے علاوہ اس میں ڈائٹ کا خیر اتنا رول نہیں ہوتا کہ میں کہوں فلاں خوراک کھائیں گے تو آپ اسے بچ جائیں گے. یہی ہے، اس میں یہی ہے کہ اپنے کو مضبوط کرنے کی کوشش کریں، اپنے سٹریس کوپنگ کو اتنا بہتر کر دیں، اور جو مسئلے ہو رہے ہیں نا ان کو ڈسکس کریں فیملی کے ساتھ. اگر آپ چھوٹی چھوٹی باتوں کو اپنے اندر لے کے سوچتے رہیں گے، فیملی سے ڈسکس نہیں کریں گے، تو مسائل آپ کے لیے بڑا پیش خامہ بیماری کی باعث بن جائے گا. اور تیسرا کہ سگریٹ، نسوار، چرس، پاؤڈر، ان چیزوں سے پرہیز کریں. کچھ لوگ شراب کا یا ان چیزوں کا سہارا لیتے ہیں جو کہ آپ کے مسائل کو اور بڑھا دے گا. یہ بھی ایک پریونشن پوائنٹ ہے کہ آپ بیماریوں سے لڑنے کی کوشش کریں گے، نہ کہ آنکھیں بند کر. اس کے ساتھ آپ سے لیتے ہیں اجازت. اللہ حافظ، فی امان اللہ.